अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद दानिश है। वेलकम टू AdSense in Urdu.com। इस वीडियो में मैं आपको एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन दूंगा कि किस तरह से गूगल एडसेंस के ज़रिए ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट किया जा सकता है। गूगल एडसेंस क्या है और ये किस तरह से काम करता है, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है। गूगल एडसेंस इंटरनेट की दुनिया पे बादशाही करने वाला सबसे बड़ा सर्च इंजन, जिसे हम लोग गूगल के नाम से जानते हैं, उसकी एक प्रोडक्ट है। और हम लोग सबसे पहले यूज़ करने से पहले गूगल से एक गूगल एडसेंस का अकाउंट हासिल करते हैं। यह अकाउंट बिल्कुल इसी तरह होता है जिस तरह जीमेल, हॉटमेल या याहू का अकाउंट होता है। अकाउंट लेने के बाद हम उस अकाउंट में एडसेंस के अकाउंट में लॉगिन होते हैं। वहाँ से एडवर्टाइजमेंट को, इश्तिहारात को निकाल कर अपनी किसी भी वेबसाइट पर लगा कर, जब वो वेबसाइट पे हम उस इश्तिहार को लगाते हैं और कोई भी विजिटर जब हमारी वेबसाइट पे आता है और उस इश्तिहार पे क्लिक करता है जो हमने अपने एडसेंस के अकाउंट से निकल कर अपनी वेबसाइट पर लगाया है, तो उस इश्तिहार पे जब वो क्लिक करेगा तो गूगल एडसेंस उस इश्तिहारात पे क्लिक होने के हमें पैसे देता है। अब हर बंदे के जहन में ये क्वेश्चन उभरता है कि गूगल एडसेंस हमें इश्तिहार क्यों देता है, गूगल एडसेंस हमें पैसे क्यों देगा, गूगल को इस चीज़ में क्या बेनिफिट है कि वो हमें पैसे दे रहा है। इन तमाम सवालात के जवाब मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दूंगा। बेसिकली गूगल एडसेंस हमें पैसे क्यों देता है? गूगल एडसेंस हमें इस वजह से पैसे देता है कि दुनिया भर के जितने भी एडवर्टाइजर्स हैं वो जब अपनी वेबसाइट या अपनी किसी भी प्रोडक्ट की पब्लिसिटी करना चाहते हैं गूगल के साथ, तो गूगल उनको एक प्लेटफॉर्म देता है कि आप अपने तमाम एडवर्टाइजर्स अपने एड्स को गूगल पे आके सबमिट करें और हर ऐड के उनसे गूगल पैसे लेता है। मिसाल के तौर पे कोई एडवर्टाइजर गूगल के साथ अपनी वेबसाइट की प्रमोशन या अपनी किसी प्रोडक्ट की सेल चाहता है, तो वो किस तरह से विजिटर को अपनी वेबसाइट पर लेकर आए। ठीक है, अगर उसने कोई चीज़ सेल करनी है किसी एडवर्टाइजर ने और वो अपने पैगाम को पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहता है, तो उसको एक सोर्स चाहिए होगा कि जहां से वो पूरी दुनिया से विजिटर्स को अपनी वेबसाइट पर लेकर आए। विजिटर उसकी वेबसाइट पे आएंगे तो उसकी जो प्रोडक्ट होगी, जो कोई उसमें दिलचस्पी लेगा तो उसकी प्रोडक्ट सेल होगी। तो गूगल उसकी पब्लिसिटी करने के उस एडवर्टाइजर से पैसे लेता है। मिसाल के तौर पे अगर कोई एडवर्टाइजर एक अपना इश्तिहार गूगल को देता है तो गूगल उससे एक रेट तय कर लेता है कि मैं आपके इस इश्तिहार को चलाने के आपसे दिन में इतनी बार चलाएंगे और इतने रुपए के आपके ऐड चलाएंगे। मिसाल के तौर पे उससे $10 का एक रेट तय हो जाता है। तो $10 में से गूगल, जो हम लोग अपनी वेबसाइट पे ऐड डिस्प्ले करते हैं, तो $10 में से गूगल अपने पास रख लेता है कुछ हिस्सा और कुछ हिस्सा उसका हमें दे देता है। एंड ऑफ द डे बेनिफिट ये होता है कि जो एडवर्टाइजर गूगल को ऐड देता है और जो हम ऐड लगाते हैं गूगल से लेकर, दोनों का बेनिफिट इस सूरत में हो जाता है कि जब हमारी वेबसाइट पे ऐड डिस्प्ले होता है, कोई यूजर आके उस ऐड पे क्लिक करता है तो हमें उसके पैसे मिल जाते हैं जिस एडवर्टाइजर का ऐड हमारी वेबसाइट पे लगा होता है। क्योंकि हमारी वेबसाइट पे जब उस ऐड पे क्लिक होता है तो वो यूजर डायरेक्टली उस एडवर्टाइजर की वेबसाइट पे पहुंच जाता है। तो एंड ऑफ द डे एडवर्टाइजर का भी फायदा होता है कि जब उसकी पब्लिसिटी हो रही होती है और दुनिया भर की तमाम वेबसाइट्स पे उस एडवर्टाइजर्स के लिंक्स लग जाते हैं कि ये इश्तिहार लग जाता है एक तरह का कि जो भी विजिटर है जब उस इश्तिहार पे क्लिक करेगा तो उस डायरेक्टली उस एडवर्टाइजर की वेबसाइट पे चला जाता है और उस एडवर्टाइजर को भी फायदा हो जाता है कि उसकी प्रोडक्ट भी सेल हो जाती है और जिस बंदे की वेबसाइट पे वो इश्तिहार लगा होता है उसको बेनिफिट हो जाता है कि गूगल उसको पैसे देता है और गूगल को भी बेनिफिट हो जाता है कि उसका कुछ हिस्सा गूगल रख लेता है। तो बेसिकली ये गूगल एडसेंस के मुतालिक एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन था कि इस तरह से हम गूगल एडसेंस को जो है वो अपनी वेबसाइट पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये कि गूगल हमें ऐड क्यों देता है? तो गूगल हमें ऐड बेसिकली इस वजह से देता है कि गूगल के पास एडवर्टाइजर्स की जो तादाद है वो करोड़ों में है और गूगल उन तमाम एडवर्टाइजर्स की एडवर्टाइजमेंट को अपनी एक वेबसाइट पे डिस्प्ले नहीं कर सकता। इसलिए गूगल जो है वो हर बंदा गूगल से गूगल एडसेंस का अकाउंट हासिल कर सकता है और उसके बाद उसको अपनी वेबसाइट पे उन एड्स को डिस्प्ले करके एड्स को लगाकर एक अच्छी अमाउंट जो है वो कमा सकता है। गूगल एडसेंस के मुतालिक मजीद तफसील में जितनी भी ब्रीफिंग है कि गूगल एडसेंस को किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, किस तरह से वेबसाइट पर लगाया जाता है, वो जब आप हमारी वेबसाइट AdSenseInUrdu.com पर आएंगे तो यहाँ पे एक मुकम्मल पेज है कि एडसेंस क्या है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको एडसेंस के मुतालिक तमाम तर तफसीलात यहाँ पे मौजूद हैं, यहाँ पर आपको मिल जाएंगी कि गूगल एडसेंस क्या है, किस तरह से काम करता है और हमें किस तरह से इसको यूज़ करना है, मिस यूज़ नहीं करना, अच्छे तरीके से मैनेज करना है। ये सब चीज़ें यहाँ पर इस वेबसाइट में मौजूद हैं।
اس کے علاوہ جو ہے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ پاکستان میں جو ہے وہ کافی بڑے بڑے ادارے ہیں جو گوگل ایڈسنس کو اس ٹائم یوز کر رہے ہیں اور وہ بھی اس سے پیسے کما رہے ہیں. ہمارے ہاں سب سے بڑا جو نیوز پیپر ہے جنگ، اگر آپ تھوڑا سا غور کریں جنگ یہ ایڈز بائی گوگل، جب بھی کوئی اس ایڈ پہ کلک کرے گا تو ڈائریکٹلی یہ جیسے یہ جابز ان پاکستان لکھا ہے، اگر یہ تمام ایڈز لگے ہوئے ہیں، جب بھی کوئی ایڈورٹائزر آ کے اس ایڈ پہ، یہ بھی گوگل کا ایڈ ہے اس ایڈ پہ، یا یہ جو ایڈز لگے ہیں ان میں سے کسی ایڈ پہ بھی کلک کرے گا تو بیسیکلی جس ایڈورٹائزر نے یہ ایڈ دیا ہوا ہوگا، ہم ڈائریکٹلی اس ایڈورٹائزر کی ویب سائٹ پہ چلے جاتے ہیں. یعنی جو یوزر اب اس ٹائم جیو کی ویب سائٹ پہ آیا، جیو کی ویب سائٹ پر آ کے اس نے ایڈسنس کے ایڈ پہ کلک کیا تو ایڈورٹائزر کی ویب سائٹ پہ وہ ڈائریکٹلی پہنچ گیا. اب ایڈورٹائزر کی ویب سائٹ کی پروموشن بھی ہو گئی اور ہمیں جس کی ویب سائٹ پہ یہ اشتہار لگا ہوا ہے یعنی جیو کو اس ایڈ پہ کلک ہونے کے پیسے بھی چلے گئے، اور ایڈسنس جس نے ایڈورٹائزر سے پیسے لیے ہوئے تھے اس میں سے کچھ حصہ اپنے پاس گوگل نے بھی رکھ لیا. تو بیسیکلی یہ ہے ایک اس کا تھیم جو کہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ پاکستان میں بہت سارا جو ہے وہ بڑی بڑی ویب سائٹس، بہت سارے لوگ، بہت سارے گروپس، بلکہ اب تو بہت سارے لوگوں کو ایڈسنس کے متعلق جو ہے وہ پتہ ہے جو اس کو یوز کر رہے ہیں اور اچھے خاصے پیسے بنا رہے ہیں. میں آپ کو جیو کے بارے میں دکھا دیتا ہوں. جیو کی جو ویب سائٹ ہے jio.tv، آپ اس پہ دیکھیں تو اس پہ بھی دیکھیے یہ ایڈز بائی گوگل، یہ ایڈ، یہ بینر اس ٹائم گوگل کی طرف سے یہاں پہ لگا ہوا ہے جو کہ جیو نے بھی یہاں پر لگایا ہوا ہے. تو اس لیے کسی قسم کا شک نہیں ہے گوگل ایڈسنس کے کام ریلیٹڈ کہ گوگل ایڈسنس پیسے دیتا ہے یا نہیں دیتا. اس کے علاوہ گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ کس طرح سے ہوتا ہے میں آپ کو وہ بھی دکھا دیتا ہوں کہ کس طرح سے ہم گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہوتے ہیں اور کس طرح سے اس کے بعد اس کو چیک کر سکتے ہیں کہ ہمارے کتنے آج کی ڈیٹ میں ہمارے پاس کتنے یوزرز آئے ہیں اور کتنے یوزرز نے ہماری ویب سائٹ پہ آ کر جو ہے وہ کلک کیا ہے. یہاں پہ جب ہم لاگ ان ہوتے ہیں تو ہماری ٹوٹل کتنے یوزرز ہماری ویب سائٹ پہ آئے ہیں، جیسے یہ مثال کے طور پہ 67,390 یوزرز آ چکے ہیں ویب سائٹ پہ، اور کتنے یوزرز نے کلک کیا ہے، 2786 لوگوں نے کلک کیا ہے، اور ہمیں اس کے کتنے پیسے ملے ہیں، یعنی کہ $359.85 اب تک اس اکاؤنٹ میں بن چکے ہیں. یہاں پہ ہم ڈیلی دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے یہ ٹوڈے، یسٹرڈے، 7 ڈیز کے کتنے یوزرز ہماری ویب سائٹ پہ آ رہے ہیں، کتنے وہ کلک کر رہے ہیں اور ہمارے کتنے پیسے بن رہے ہیں. ہم کس طرح سے ایڈسنس کے جو ہے وہ ہمارے اکاؤنٹ میں جو جیسے یہ $359 اس ٹائم شو کر رہا ہے کہ اتنے پیسے بن چکے ہیں، کس طرح سے ہم یہ ارننگ نکال سکتے ہیں. اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جب ہمارے اکاؤنٹ میں $100 ہو جاتے ہیں تو گوگل ہمیں ایک پن کوڈ ایشو کرتا ہے. وہ پن کوڈ اور جس بندے کے نام پہ ایڈسنس کا اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ اپنا شناختی کارڈ لے کر ویسٹرن یونین کے آفس چلا جائے، کسی بھی ویسٹرن یونین کے آفس میں، وہاں جا کے گوگل کا کوڈ اور اپنا شناختی کارڈ دے، وہ پاکستانی روپیز میں پیمنٹ کنورٹ کر کے دے دیتے ہیں. تو بیسیکلی یہ چھوٹا سا ڈسکرپشن تھا گوگل ایڈسنس سے ریلیٹڈ کہ گوگل ایڈسنس کیا ہے اور ہم گوگل ایڈسنس کو کس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں اور کس طرح سے آن لائن بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں. وہ یوزرز جو گوگل ایڈسنس پہ کام کرنا چاہتے ہیں اور جن کو اتنی انفارمیشن نہیں ہے، AdSense-in-Urdu.com ان لوگوں کے لیے بہت مددگار ثابت ہوگی. یہاں پہ ہم نے مکمل انفارمیشن رکھی ہوئی ہے گوگل ایڈسنس کیا ہے، ایڈسنس کا اکاؤنٹ ہم آپ کو دلوا سکتے ہیں، آٹو اپڈیٹڈ ویب سائٹ آپ ہم سے صرف چند $100 میں بنوا سکتے ہیں. ایک کمپلیٹ پیکج ہے جس میں آپ کو سارا ڈسکرپشن ملے گا کہ کس طرح سے آپ اپنا آن لائن بزنس گھر بیٹھے سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک چھوٹا سا ڈسکرپشن تھا. اگر آپ کو کسی قسم کی ہیلپ کی ضرورت ہو تو آپ AdSense-in-Urdu.com پر جائیے، میرا موبائل نمبر بھی آپ کے پاس موجود ہے. آپ اس ویب سائٹ کو اچھی طرح سے اسٹڈی کریں. آپ لوگوں کی آسانی کے لیے، آپ لوگوں کی سہولت کے لیے اس ویب سائٹ کو اردو زبان میں بنایا گیا ہے تاکہ ہر نیا آنے والا انٹرنیٹ یوزر اس کو آسانی سے سمجھ سکے اور آسانی سے اپنے آن لائن بزنس کو سٹارٹ کر سکے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.